अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। शायद आप मुझसे इत्तफाक करें कि ऑन द फेस ऑफ इट शरीफ ख़ानदान ने एक बार फिर पाकिस्तान को फ़तह कर लिया है और पाकिस्तान की इंतज़ामी, अदालती, एडमिनिस्ट्रेटिव, लीगल स्ट्रक्चर जो है सारा का सारा इन्फोर्समेंट का, लॉ इन्फोर्समेंट का, उसने एक बार फिर शरीफ डायनेस्टी के सामने सरेंडर कर दिया है। कम से कम इस वक्त यही लगता है। कितनी देर तक ये फतह चलेगी वो एक अलग मामला है। आज लोगों को उस वक्त बहुत झटका लगा, आपसे बहुत घंटे पहले, कोई तकरीबन अर्ली इवनिंग में या दोपहर के लेट आप कह लें, जब ये खबर आई कि लाहौर की एक अदालत ने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और उनके साहिबजादे हमजा शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस था, जो सो कॉल्ड मकसूद चपरासी वाला केस था, उसमें बाइज्जत तौर पर बरी कर दिया। थोड़ी सी डिटेल इसकी, वैसे तो इस केस का दुखड़ा और इसका मरसिया आप सैकड़ों हजारों दफा सुन चुके हैं, और आज भी शाम को जब ये खबर आई तो उसके बाद ये जो 33 टेलीविजन चैनल हैं उसमें से कम 10-12 ने इसको डन टू डेथ किया और इसकी एक एक डिटेल आपके सामने लेके आए। लेकिन इंतहाई मुख्तसर मैं आपको थोड़ा सा याद करवा दूं कि ये वही केस है जिसको कभी 16 बिलियन प्रोसिक्यूशन के तौर पर, और जो प्रो PMLN मीडिया है वो इसको 16 अरब का, 16 बिलियन रुपयों का एक केस कहता है, जबकि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनकी जमात ने हमेशा इसको 42-43 बिलियन रुपए के केस के तौर पे डिस्क्राइब किया है। ये वही केस है जिसमें मकसूद चपरासी का भी बहुत जिक्र होता रहा। ये वही केस है जिसमें खबर आई कि मकसूद चपरासी जो की विटनेस था, प्राइम विटनेस था, उसकी दुबई के अंदर डेथ हो गई है। ये और बात है कि बाज वकला ये कहते हैं कि उसकी डेथ हुई नहीं है, ये महज एक खबर है। बहरहाल वही केस है जिसके बारे में ये भी कहा गया सियासी तौर पर कि शहबाज शरीफ साहब का ये जो पूरा रजीम चेंज ऑपरेशन है, इसमें फौरी तौर पर शामिल होने का जो बहुत बड़ा बुनियादी मकसद था, जो फंडामेंटल रीजन था, वो ये था कि उनको साफ नजर आ रहा था कि इस FIA के केस में जो नवंबर 2020 में उनके और उनके बेटों के खिलाफ इंस्टीट्यूट किया गया, और ये वाहिद केस था मेरा ख्याल है जो इमरान खान की हुकूमत ने FIA फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को इस्तेमाल करते हुए शहबाज शरीफ और उनके खानदान के ऊपर बनाया था। बिकॉज बाकी जितने भी केसेस हैं वो कई बरस से पहले चल रहे थे। उनकी बेसिक इन्वेस्टिगेशन जो है वो पीपल्स पार्टी के ज़माने में FIA ने या नैब ने की हुई थी या मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट ने की हुई थी, और वो केसेस जो हैं वो इमरान खान ने नहीं बनाए थे, जो कि कई दफ़ा कहते भी रहे हैं कि हमने ये केसेस नहीं बनाए, ये इन दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ बनाए। लेकिन इस केस की डिस्टिंक्शन ये थी कि ये फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने खालिस्तन इमरान खान के दौरे हुकूमत में नवंबर 2020 में बनाया, और इसमें बेसिक आर्गुमेंट ये था कि रमज़ान शुगर मिल के जो एम्प्लॉयज़ हैं, अबाउट 11 और 12 ऑफ देम, जो कि तनख्वाहदार थे शरीफ खानदान के, रमज़ान शुगर मिल के, उनके बैंक अकाउंट्स के अंदर अरबों रुपए, बिलियंस ऑफ रुपए जो हैं वो अपीयर होते हैं, नमदार होते हैं, जिनके बारे में उनको ठीक तरह से नहीं पता कि ये पैसे कहाँ से आते हैं। फिर ये पैसे सर्कुलेट करते हैं, जिसको आप लेयरिंग कहते हैं, एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में, यानी एक आदमी के अकाउंट से कहीं रायवंड के अंदर या जाती उम्रा में किसी और बंदे के गार्डनर के पास जा रहे हैं, फिर किसी ड्राइवर के पास जा रहे हैं, फिर कुक के पास जा रहे हैं, घूमते घूमते घूमते, जिसको कानून की जो एक इस्तेलाह है उसमें लेयरिंग के जरिए ये अल्टीमेटली FIA का ये इल्ज़ाम था कि ये शहबाज शरीफ तक ये पैसा पहुंचता है। क्या ये पैसा वो था जो किकबैक और कमीशंस के जरिए पाकिस्तान से हासिल किया जाता है? इसको हुंडी के जरिए दुबई और UAE वगैरह बाहर भेजा गया, उसके बाद इसको जो पाकिस्तान के 1990s में, अर्ली 1990s में इसहाक डार साहब ने जो फॉरेन रेमिटेंसेस के कवानीन बनाए थे उनके तहत इनको वापस लाया गया, और ये इन गरीब मुलाजमों के अकाउंट्स में ये पैसे जो हैं अपीयर हुए। ये तो इसका बैकग्राउंड है। अब आज क्या हुआ, पहली बात तो ये समझनी बहुत जरूरी है कि आज जो कुछ भी हुआ वो होना ही था, बिकॉज उसका जो ग्राउंड है वो सेट हो चुका था। गुज़िश्ता कई हफ्तों से और दिनों से बतदरीज ये केस इसी मंतकी इंजाम की तरफ जा रहा था। शहबाज शरीफ साहब इसमें से बरी होते नजर आ रहे थे, हमजा बरी होते नजर आ रहे थे, उनकी अपीयरेंसेस खत्म हो चुकी थी, FIA जो है वो इंटरेस्टेड ही नजर नहीं आ रही थी इस केस को परस्यू करने के लिए। मिजाज ही बदला हुआ था, अदालतों का मिजाज भी बहुत नरम हो चुका हुआ था। बहरहाल जो फाइनल ड्रॉप सीन है इसका वो ये है कि FIA के जो प्रोसिक्यूटर और वकला हैं उनसे जब जज साहब पूछते हैं कि क्या कोई डायरेक्ट ट्रांजैक्शनल लिंक है इन बेनामदारी अकाउंट्स के दरमियान, बेनामदारी अकाउंट्स या जो एनोनिमस अकाउंट्स हैं, ये बेनामी अकाउंट्स हैं, ये उन अकाउंट्स को, ये अकाउंट्स ऐसे नहीं है कि कोई नंबर अकाउंट होते हैं पाकिस्तान के बैंक्स में, कोई स्विस अकाउंट्स की तरह, स्विस बैंक्स की तरह नंबर्ड अकाउंट कभी थे ही नहीं। इन पे लोगों के नाम होते हैं। बेनामी इसको इसलिए कहा जाता है कि इन अकाउंट्स को जो शख्स ऑपरेट कर रहा होता है वो दर हकीकत इसका रियल मालिक नहीं होता, ये ट्रांजैक्शन ये पैसा उसका नहीं होता। तो जज साहब ने जब पॉइंटेडली ये पूछा FIA के प्रोसिक्यूटर से कि क्या इन बेनामी अकाउंट से शहबाज शरीफ और हमजा के अकाउंट्स तक कोई ट्रांजैक्शन या कोई
منی ٹریل آپ کو ملتا ہے. تو ایف آئی اے نے کہا جی کوئی ڈائریکٹ ٹرانزیکشن جو ہے نہیں ملتی. یہ خاصا ٹیکنیکل قسم کا جواب ہے, بیکاز کیوں چاہیں گے حمزہ شہباز یا شہباز شریف کی ان بینامی اکاؤنٹس میں سے کوئی چیک, کوئی بینک ڈرافٹ, کوئی ڈائریکٹ بینکنگ ٹرانزیکشن جو ہے ان کے اکاؤنٹ میں ہو جائے. کیوں انہوں نے پھنسنا تھا, ظاہر ہے کہ ایسا نہیں ہوا. اور ان جو اصل چیز تھی وہ یہ کہ ان اکاؤنٹس میں سے کیا کیش ٹرانزیکشن ہوئی, وہ پیسہ کس نے نکالا, وہ پیسہ کہاں گیا, اور یہی آپ کو ہیومن ایویڈنس کی ضرورت تھی. الزام یہ ہے, جیسا کہ آپ ٹیلی ویژن پروگرامز میں آپ نے ڈسکشن دیکھی ہوگی, بیکاز بہت سے وکلا اور بہت سی میڈیا پرسنز جو ہیں ان کو نیٹی گریٹی اس کی ڈیٹیل سے واقف ہیں. آج جو میں نے 8 اور 9 بجے کے درمیان 92 نیوز پہ پروگرام کیا, جس میں وکیل اظہر صدیق صاحب بھی موجود تھے اور اس میں ارشاد بھٹی صاحب بھی موجود تھے, وہاں اس حوالے سے بہت ہی مسالے دار قسم کی ڈسکشن ہوئی, جہاں ارشاد بھٹی صاحب نے یہ پورا منی ٹریل تھا وہ لکھ کے آئے ہوئے تھے. وہ فولڈر بنا کے کام کرتے ہیں, انہوں نے فولڈر بنائے ہوئے ہیں پاکستان کی سیاست کے ہر چیپٹر کے اوپر, ہر امپورٹنٹ باب پہ, اور انہوں نے پوری ڈیٹیل دے دی کہ یہاں سے یہاں گئے پیسے, یہاں سے یہاں گئے, یہاں سے یہاں گئے, یہاں سے گئے, پورا ایک انہوں نے ٹریل دیا. اور انہوں نے باقی سارے پارٹیسپینٹ جو تھے پروگرام کے ان کو لاجواب کر دیا. لیکن اظہر صدیق صاحب نے وہاں پر ایک بہت انٹرسٹنگ آرگومنٹ ہمارے سامنے رکھا, اور وہ بہت سمجھنے والا آرگومنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ اس کیس کے اندر پرانے کیسز کی طرح, جس طرح سے حدیبیہ کا کیس تھا, اس میں ایویڈنسز کی جرا ایگزامینیشن اور کراس ایگزامینیشن کی تو سٹیج کبھی آئی ہی نہیں. یعنی جو بھی وٹنسز اور سٹیٹمنٹس ایف آئی اے کے پاس تھیں انہیں عدالت کے سامنے ایف آئی اے کو پیش کرنے کا کبھی موقع ملا ہی نہیں. اب اگر آپ ٹی وی پروگرامز دیکھیں گے تو آپ کو اکثر وکلا جو ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ وکلا ایک ون اور دی ادر سائڈ کے ہوتے ہیں, تو آپ کو کم از کم ایک بڑا طاقتور گروپ ملے گا لیگل ایکسپرٹس کا, میڈیا کامنٹیٹرز کا بھی ملے گا, جو یہ کہیں گے کہ ٹیکنیکلی طور پہ یہ کیس بڑا کمزور تھا, اس میں فلاں قسم کا نقص تھا, اس میں فلاں ویکنس تھی, اس میں یہ نہیں تھا, اس میں وہ نہیں تھا, یہ تو پولیٹیکلی بنایا گیا تھا, اس کے حقائق کبھی کلیئر نہیں تھے. لیکن آپ کو اس نان سینس سے نکلنے کی ضرورت ہے, بیکاز اس وی لاگ کے اندر, اس پلیٹ فارم کے اوپر ہم ہمیشہ ایک لارجر براڈر انالیسس کرتے ہیں. وہ براڈر انالیسس یہ ہے کہ عدالتیں اور لیگل انسٹیٹیوشنز آپ کے جو ہیں, جیسے ایف آئی اے ہے, ایجنسیز ہیں, یہ کسی پولیٹیکل وائڈ کے اندر آپریٹ نہیں کرتے, بلکہ یہ ایک, اور خاص کر کے جو انسٹیبل کنٹریز ہیں پاکستان کی طرح کے, امریکہ کے اندر ایک ڈفرینٹ کہانی ہے, برطانیہ میں ایک ڈفرینٹ کہانی ہے, اس پہ ایک الگ ہم بحث کر سکتے ہیں. لیکن پاکستان جیسے ممالک کے اندر جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کسی پولیٹیکل ویکیوم میں آپریٹ نہیں کرتے, بلکہ پولیٹیکل سٹرکچر اور پولیٹیکل جو ڈھانچہ ہوتا ہے اس کا حصہ ہوتے ہیں. اور جب ایک پولیٹیکل ڈھانچہ کولیپس کر جائے یا پولیٹیکل ڈھانچہ گر جائے, تبدیل ہو جائے, ایک نیا پولیٹیکل ڈھانچہ آ جائے, اس کی حیت, اس کی کیفیت, اس کی ڈائریکشن جو ہے بدل جاتی ہے, تو پھر عدالتیں اور لیگل انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ جو سوورن ہوتا ہے, جو ایکچوئل پاور ہوتی ہے, اس کا راستہ نہیں روک سکتے. اور یہ جو اسٹریٹجی ہے یہاں پر شریف خاندان کی, نواز شریف صاحب کی, وہ بڑی کلیئر ہے. میں آپ کو پھر یاد کرواؤں گا کہ 2000 میں جب نواز شریف صاحب اپنا کیس چھوڑ کے, جب سندھ ہائی کورٹ نے ان کے خلاف فیصلہ دیا تھا, تو وہ باہر چلے گئے تھے. وہ بہت انٹیلیجنٹ موو تھی, بیکاز اگر پاکستان میں رہتے تو ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایئر 2001 کے اندر, جہاں ان کو اپیل کرنی پڑتی 30 یا 60 دنوں کے اندر, وہاں سے ان کو کوئی ممکنہ ریلیف نہیں مل سکتی تھی. دا سو کالڈ ہائی جیکنگ کیس کے اندر ان کی کنوکشن جو تھی وہ برقرار رہنی تھی, شاید سزا میں کمی ہو جاتی اور وہ پھر کنوکٹ ہو جاتے پوری عمر کے لیے, وہ پاکستان کی پالیٹکس سے باہر ہو جاتے. تو وہ باہر چلے گئے ایک ڈیل کر کے ود دی ہیلپ آف امریکنز اینڈ سعودیز, انہوں نے اپنا ٹائم بائٹ کیا, اور پھر 2007-8 میں جب پاکستان کی سیاست تبدیل ہو رہی تھی, انہوں نے دوبارہ پینیٹریٹ کیا, اور انہوں نے دوبارہ عدالتوں کی مدد سے, بار ایسوسیشنز کی مدد سے, میڈیا کی مدد سے, اس بدلے ہوئے ڈھانچے میں اپنی پوری کی پوری پالیٹکس جو ہے اس کو انہوں نے ری انسٹیٹیوٹ کر لیا, انہوں نے کم بیک سٹیج کیا, سسٹم کو کانکر کر لیا. دوسری بڑی انٹرسٹنگ اگزامپل اس کی حدیبیہ کیس کی ہے, جہاں پر کبھی بھی جو سبسٹینٹیو میٹر پہ حدیبیہ کیس کا بھی ٹرائل نہیں ہوا, وہاں پر ایویڈنسز کو کبھی سنا ہی نہیں گیا, جرا ہوئی نہیں, ایگزامینیشن کراس ایگزامینیشن ہوا ہی نہیں. تو یہ جو کیس ہے, اس کو چاہے آپ 16 بلین کا کیس کہیں, یا اس کو 42 بلین کا کیس کہیں, یا مقصود چپراسی کا کیس کہیں, یہاں پر بھی جو ایویڈنسز ہیں ایف آئی اے کے سامنے انہیں نہیں سنا گیا, ایگزامینیشن نہیں ہوا, ایگزامینیشن چیف نہیں ہوا, کراس ایگزامینیشن نہیں ہوا. ٹیکنیکل بنیادوں کے اوپر ہی الٹیمیٹلی یہ کیس جو ہے یہ فارغ ہو گیا, اور ناک آؤٹ اس کیس کا ہو گیا. تو یہ اب تک کی سچویشن ہے. اس پہ ظاہر ہے بہت دکھ رہا تھا, لیکن یہ اس کا سارا بیک گراؤنڈ ہے. اور جو میں نے آپ کو ایکسپلین بھی کیا کہ جب سوورن ہی چینج ہو جاتا ہے تو پھر عدالتیں کچھ بھی نہیں کر سکتی. اس کیس میں عدالت سے زیادہ ایف آئی اے ہے, چونکہ ایف آئی اے فیڈرل گورنمنٹ کا ایک ذیلی ادارہ ہے, اور ظاہر ہے کہ ایف آئی اے کی ساری مینجمنٹ چینج ہو گئی ہے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایف آئی اے نے 2 چیزیں کی ہیں پچھلے 24 یا 48 گھنٹے میں. ایک طرف تو ایف آئی اے نے ایک ایف آئی آر میں عمران خان اور 11 پی ٹی آئی کے لیڈرز, جس میں 2 انتہائی مشہور کارپوریٹ پرسنالٹیز بھی ہیں, حامد زمان صاحب جو بریزے کے فاؤنڈر ہیں, طارق شفیع صاحب جو کرسن گروپ کے ٹاپ ڈیسیجن میکر ہیں, ان سب کو ایف آئی اے نے تم دیا ایک کیس کے اندر جس کا سر پیر نہیں ہے.
اور جیسا میں نے آپ کو ایک ویلاگ میں ذکر کیا تھا کہ 8 وکلا سے میں نے بات کی اور سبھی کا یہ خیال ہے کہ انتہائی ویک کیس ہے لیگلی کانسٹیٹیوشنلی، اور یہ کبھی بھی عدالتیں جو ہیں اس کیس کو نہیں چلنے دیں گی اور یہ کیس جو ہے ختم ہو جائے گا. بہرحال ایف آئی اے نے وہ کیس بنا دیا، اس میں اریسٹ بھی ایف آئی اے کر سکتی ہے اگر اس کے پیچھے پولیٹیکل ول ہوگی. تاہم تمام لیگل اور پولیٹیکل ایکسپرٹس کا خیال ہے کہ سسٹم میں کیس تو بنایا ہے، اس کا شاید فائدہ اٹھانا بھی چاہتے ہیں، لیکن اریسٹ سے ان کو کوئی بہت زیادہ فائدہ نہیں ہوگا، اور اسی طرح اس کے ذریعے کوئی ڈسکوالیفیکیشن بھی اسٹیج پہ نہیں ہو سکتی ہے. لیکن ایک طرف ایف آئی اے نے وہ عمران خان کے خلاف کیس بنایا پچھلے 24-36 گھنٹوں میں، اور دوسری طرف ایف آئی اے نے عدالت کے سامنے جا کے شہباز شریف اور حمزہ کے کیس میں یہ کہا ہے کہ ہمارے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. تو یہاں سے آپ کو سسٹم کی جو حقیقت ہے، اس کی جو ولنریبلٹی ہے، اس کی کمزوری جو ہے وہ پوری طرح سے آپ کے سامنے obvious واضح ہو جاتی ہے. اب عمران خان صاحب جو ہیں وہ کیا کرتے رہے؟ عمران خان صاحب کی جو انرجی لیول ہے وہ اس وقت پی ڈی ایم کی رجیم اور خاص کر کے پی ایم ایل این کے لیے بہت تشویش کا باعث ہے. عمران خان صاحب صبح صبح دھوڑم ایک چھلاوے کی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھے، جہاں انہوں نے ایک پریونٹیو بیل لی اس ایف آئی اے کی، فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی کی ایف آئی آر کے خلاف، جس کا چند لمحے پہلے میں نے ذکر کیا ہے، جو کہ سو کالڈ فارن فنڈنگ کیس میں ہے. وہ پریونٹیو بیل انہوں نے وہاں سے لی. وہ ایف آئی اے کی کورٹ میں نہیں گئے بیل بفور اریسٹ لینے کی، کیونکہ وہاں اسٹریٹجی غالباً یہ ہے کہ وہ ایف آئی اے کی جو ایف آئی آر ہے اسی کو کواش کرنا چاہتے ہیں. وہ ایف آئی اے وہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ایف آئی اے کی جو ایف آئی آر ہے وہ غلط بنیادوں کے اوپر ہے، یہ انویلڈ ہے، اس کی سینس نہیں ہے، یہ لیگلی ویک ہے. تو ان کی جو اسٹریٹجی ہوگی ان کے وکلا کی، وہ کواشمنٹ کی ہوگی، وہ وہاں سے بیل لے کے اس کیس کو لڑنے کی اسٹریٹجی نظر نہیں آتی. دس از واٹ آئی ہیو ہرڈ. لیکن اس کے بعد وہ وہاں سے لاہور پہنچ گئے، اور لاہور میں جو انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن ہے اس کے بہت ہی بڑے ایک کنونشن کے ساتھ اور ایک مجمع کے ساتھ انہوں نے خطاب کیا. کہاں ایک 70 برس کا 70+ ایک پولیٹیکل لیڈر ہے، اور کہاں ٹین ایجرز اور ارلی 20s کے لڑکے لڑکیاں تھے. لیکن آپ نے دیکھنے والا تھا کہ کس قسم کا ایک کنیکٹ ریلیشن شپ اور کمیونیکیشن ان کے اور یوتھ کے درمیان تھی، جس کے حوالے سے میں نے یہ ٹویٹ کیا تھا کہ فار آل پریکٹیکل پرپزز جو یوتھ ہے پنجاب کی اور پاکستان کی، اس میں پی ایم ایل این کو، نواز شریف صاحب کی پالیٹکس کو عمران خان نے فارغ کر دیا. اور اس کی بڑی ہیوج امپلیکیشنز ہیں پاکستان کی پالیٹکس کے لیے. اس وقت جو انتظامی ڈھانچے کو لوگ کنٹرول کر رہے ہیں، یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ چونکہ اپنے وقتی مسائل میں اور چیلنجز میں پھنسے ہوئے ہیں، وہ اس کی لانگ ٹرم جو امپلیکیشنز ہیں اگلے چند برس میں پاکستان کی سیاست پہ کیا مرتب ہوں گی 12 مہینے میں، 24 مہینے میں، وہ اس کو بھی ٹھیک طرح سے سمجھ نہیں رہے. لیکن نواز شریف صاحب کی پارٹی پریکٹیکلی طور پر پنجاب کی پالیٹکس میں اس وقت ایک ڈکلائن پہ ہے، ایک ریورسل پہ ہے. یہ اور بات ہے کہ نواز شریف صاحب یہ سوچتے ہیں کہ انتظامی ڈھانچے کو کنٹرول کر کے عدالتوں کی مدد سے، میڈیا کی مدد سے، بار ایسوسیشنز کی مدد سے، امپورٹنٹ اوپینین میکرز کی مدد سے، ٹی وی اینکرز کی مدد سے، وہ اپنی پرانی جو پالیٹکس تھی، جب کسی زمانے میں 1997 میں یا 2007 کے اندر 8 کے الیکشنز میں وہ پاکستان کے سب سے مقبول ترین لیڈر تھے، وہ اس مقبولیت کو واپس لا سکتے ہیں. میں نے ایک ویڈیو کی تھی 2 دن پہلے کہ پی ایم ایل این ڈائنگ ڈائنوسار آف دی پنجابی اینڈ پاکستانی پالیٹکس. مائی اوپینین از فرم آن دس کہ اس کو رینوویٹ کرنا، ری انسٹیٹ کرنا کیسز کے ذریعے، عدالتوں کے ذریعے، یہ ان کے لیے ممکن جو ہے وہ نہیں ہوگا. لیکن عمران خان صاحب نے ایک دوسری چیز بھی کی. پہلے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تھے، پھر انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ساتھ تھے، پھر انہوں نے لاہور کے اندر جو پرومیننٹ میڈیا پرسنز ہیں، جہاں ہارون رشید صاحب بھی وہاں پہ موجود تھے، وہاں انہوں نے ان کے ساتھ ایک میٹنگ کی، ایک انہوں نے پریس ٹاک کی، بڑی فارمل قسم کی. اس پریس ٹاک میں انہوں نے ایک بڑی چپتی ہوئی بات کی، اس سے ملتی جلتی بات تو پچھلے چند دنوں یا ہفتوں میں کئی دفعہ کر چکے ہیں، لیکن آج بڑے بلیک اینڈ وائٹ طریقے سے انہوں نے کہی. انہوں نے کہا کہ میری حکومت جو ہے اس میں آئی ہیڈ آل دی ریسپانسبلٹی بٹ آئی ہیڈ نو ریئل پاور. So it was a responsibility without power. This is a very interesting phrase because ایک برٹش پروفیسر ہیں میڈیا اینڈ کمیونیکیشن اسٹڈیز کے، بہت مشہور، ان کا نام تھا پروفیسر جیمز کیورن. ان کی ایک کتاب تھی جو ہم نے لندن اسکول آف اکنامکس میں پڑھی تھی. اس کتاب کا عنوان تھا پاور وداؤٹ ریسپانسبلٹی. وہ شکایت اور الزام میڈیا کے اوپر تھا کہ میڈیا کے پاس پاور بہت ہے اوپینینز شیپ کرنے کی، لوگوں کو ڈیمونائز کرنے کی، حکومتوں کو لیکچر دینے کی، معاشرے کو لیکچر دینے کی، بکواس کرنے کی، لیکن میڈیا کے پاس کوئی ریسپانسبلٹی نہیں ہے. سو پاور بہت ہے، ریسپانسبلٹی کوئی نہیں ہے. یعنی میڈیا نے کوئی سڑکیں ٹھیک نہیں کرنی، سیاست ٹھیک نہیں کرنی، دشمن سے لڑنا نہیں ہے، انرجی کے مسائل کا حل نہیں نکالنا، لیکن لیکچر دینا ہے، بکواس کرنی. اب یہاں عمران خان صاحب اس کے برعکس بات کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ساری ذمہ داری میرے اوپر تھی کہ انرجی کرائسس ہے، مہنگائی ہے، انفلیشن ہے، یہ حل نہیں نکل رہا، وہ حل نہیں نکل رہا، کرپشن ہے، ہندوستان کے ساتھ تعلقات خراب ہیں، امریکہ کے ساتھ ہیں، لیکن ایکچوئل جو ڈیسیجن میکنگ کرنے کی پاور تھی وہ میری نہیں تھی. دس از اے ویری امپورٹنٹ
स्टेज इन पाकिस्तानी पॉलिटिक्स जहां एक की पॉलिटिकल लीडर जो है बहुत ही पोलाइट तरीके से, मुदबाना तरीके से, बिल्कुल ब्लैक एंड वाइट तरीके से, बगैर किसी खौफ के उसने ये पैराडाइम जो है वो सामने रख दिया है। इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है बिकॉज इस पैराडाइम ने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को अब रीडिफाइन करना है आने वाले सालों में। जब एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ये कहता है, बहुत जल्दी आप देखेंगे कि इस फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के जो बाकी मुखालिफिन हैं जिनके साथ इस वक्त इस फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ताल्लुकात बड़े कशीदा हैं, टेंस हैं, अल्टीमेटली कुछ महीनों के बाद वो सारे इस जुमले के गिर्द इकट्ठे हो जाएंगे कि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जो है उसके पास रिस्पॉन्सिबिलिटी तो दी जाती है, वो इल्ज़ाम तो लेता है, लेकिन उसके पास पावर नहीं होती। एंड रियल सिस्टम वो होगा जहां एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जो होगा, डायरेक्टली इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, उसके पास फैसले करने की जेन्युइन ताकत होगी, ताकि वो पाकिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात, वेदर इंडिया के साथ, अमेरिका के साथ, अफगानिस्तान के साथ, चीन के साथ, उनके बारे में मीनिंगफुल डिसीजंस कर सकेगा, पेनफुल डिसीजंस लेगा और अपने डिसीजंस की क्वालिटी के ऊपर इलेक्शन जीतेगा या हारेगा। दिस इज व्हाट प्रिसाइजली इमरान खान हैज बीन सेइंग। ये तो होगी बात इमरान खान साहब की। आज इसी कन्वेंशन में और इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन से बात करते हुए खान साहब ने एक बार फिर ये कहा कि बहुत जल्दी लॉन्ग मार्च होगी। स्टूडेंट्स से भी मेरे ख्याल उन्होंने हलफ ले लिया, लिया उन्होंने इसी तरह करके, उनसे तो नहीं लिया मीडिया वालों से, लेकिन उसके बाद वो वहां से निकल के शरकपुर पहुंचे। शेखुपुरा के डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक तहसील है शरकपुर, उनका यहाँ का जलसा जो है उन ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से है जो इस वक्त 16 अक्टूबर को हो रहे हैं, जिसमें 7 नेशनल असम्बली की सीट्स हैं, 2 पंजाब में है, 3 खैबर पख्तूनख्वा में है, और 2 सिंध के अंदर, सॉरी, दो कराची में है, 2 4 और 3 खैबर पख्तूनख्वा में। तो ये टोटल 7 नेशनल असम्बली की सीट्स हैं और मेरे ख्याल 2 या 3 प्रोविंशियल असम्बली की सीट्स हैं। और शरकपुर की तहसील में जो इलेक्शन होना है उसका ताल्लुक एक प्रोविंशियल सीट के साथ है। 2 या 3 प्रोविंशियल असम्बली की सीट्स हैं पंजाब में। तो इस जलसे में एक बार फिर बाकी बातें तो उन्होंने की, उन्होंने नवाज शरीफ साहब की डीप फेक वीडियोस और ऑडियोज वगैरह भी दोहराई, जहां नवाज शरीफ साहब अपने आप को खुद कंडेम कर रहे थे, मरियम की वीडियोस भी चलाई, सबकी चलाई, अपना पॉइंट प्रूव करने के लिए कि कैसे ये वीडियोस सिंथेसाइज की जाती हैं, मैन्युफैक्चर की जाती हैं। लेकिन एक बार फिर उन्होंने लोगों से हलफ लिया और लोगों से कहा कि हम हकीकी आज़ादी के लिए मैं बहुत जल्दी एक लॉन्ग मार्च का ऐलान करने वाला हूँ। और ये मेरा ख्याल है उन्होंने स्टूडेंट्स के साथ भी, इंसाफ स्टूडेंट जो फेडरेशन है वहां भी उन्होंने किया, और आप लोगों ने मेरे साथ चलना होगा। अब ये लॉन्ग मार्च क्या, लॉन्ग मार्च के बारे में ज़ाहिर है लोग बड़े जस्तजू में हैं, परेशान भी हैं, चाहते हैं कि फौरी तौर पर लॉन्ग मार्च हो जाए, इमरान खान एक बहुत बड़ा लश्कर या फौज लेकर इस्लामाबाद में चारों तरफ से हमला आवर हो जाए। और जाहिर है कि इमरान खान साहब तकरीबन 6 या 8 हफ्ते से मसलसल जो लॉन्ग मार्च कह रहे हैं उसके हवाले से माहौल को पका रहे हैं, उसको पका रहे हैं। मैंने इसकी कई दफ़ा एग्जाम्पल दी है कि एक लड़का अगर एक स्कूल या कॉलेज में एक लड़की के पास जाके पहले ही दिन उसको ये कहता है, शुरू में ही उसको एक खत लिख देता है या कार्ड देता है या उसको कहता है कि आई लव यू, विल यू मैरी मी, तो उसके लड़की के पास 2 ही उसके जवाब होते हैं। ये शफीक रहमान साहब ने अपनी किताब में लिखा था, हम आगतों मजीद हम आगतों में, कि या वो कहती थी आई ऑल्सो लव यू, वो बड़ी खुश होती है कि माँ को भेजो, या वो कहती है दुरफिटिमू, मेरी जान प्लीज छोड़ दो, आई एम सो सॉरी, मेरी आई डोंट रियली हैव एनी काइंड ऑफ फीलिंग्स। तो इमरान खान साहब ने इस दफ़ा बहुत कमाल होशियारी से उन्होंने ये लॉन्ग मार्च उस तरह की नहीं की जिसका फौरी तौर पे यस और नो में या तख्त के तख्ते वाली सिचुएशन नहीं, उन्होंने हो जाती अगर फौरी तौर पे लॉन्ग मार्च कर देते तो या तख्त होता या तख्ता होता। उन्होंने इस लॉन्ग मार्च को एक प्रोसेस के तौर पे इस्लामाबाद से 100 किलोमीटर से लेके इस्लामाबाद के करीब जितने भी टाउन्स और जगहों पे हैं और जितना मीडिया है, जितनी पब्लिक ओपिनियन है, उन्होंने इस लॉन्ग मार्च के जरिए इसको वार्म अप किया है। और इस प्रोसेस के नतीजे में उन्होंने मोबिलाइजेशन की है, कॉन्शियसनेस पैदा की है, इस्लामाबाद की कैपिटल टेरिटरी आईसीटी के अंदर बैठी हुई हुकूमत को खौफ में, नर्वसनेस में, हिजान में मुब्तला किया है। जहां बैठी हुई हुकूमत कभी इलेक्शन कमीशन को कह रही है कि आप बाई इलेक्शंस को मुलतवी कर दें, कभी कह रही है कि हमें आर्मी और रेंजर्स को बुलाना होगा अंडर आर्टिकल 245, जिसने इस्लामाबाद को एक कंटेनर्स के शहर में बदल दिया है। 1000 से ज्यादा कंटेनर्स जो हैं इस्लामाबाद में पुलिस ने इकट्ठे कर लिए हैं। तो एक खौफ का, एक हिजान का, एक परेशानी का आलम है इस्लामाबाद के अंदर, और ये इमरान खान साहब की लॉन्ग मार्च का खौफ उन्होंने पैदा किया। अब ये लॉन्ग मार्च होगी क्या? जैसे कल एतजाज एहसन साहब ने, बैरिस्टर एतजाज एहसन जो पाकिस्तान के फोरमोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट हैं, उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के बाहर खड़े होकर अपना एक व्यू दिया कि लॉन्ग मार्च में इमरान खान चारों तरफ से इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी को सराउंड कर सकते हैं, उसके रास्तों को बंद कर सकते हैं, और फिर उसके अंदर जितनी भी एंट्री एग्जिट होगा किसी का भी हो, वो इमरान खान के लोगों की मर्जी से वो हो सकेगा। ये एक सिनारियो उन्होंने दिखाया, और बहुत से और लोग भी। अच्छा, क्लैरिटी इस वक्त किसी को नहीं है, जो कुछ भी है वो इमरान खान के माइंड में है। तहरीक इंसाफ के लीडर्स को, इवन जो की लीडर्स हैं, उनको क्लैरिटी नहीं है कि इमरान खान ने करना क्या है, लेकिन सरमाइज और गेस उनका जो असेसमेंट है उनकी है कि कुछ ऐसा ही होगा, और इमरान खान इस्लामाबाद के अंदर दाखिल नहीं होंगे, बल्कि
اسلام آباد کو للکاریں گے, اس کو انڈر پریشر لے کر آئیں گے, اس کو ایک انڈر سیج میں لے کر چلے جائیں گے. لیکن دوسری طرف سے ایک ویو یہ ہے کہ شاید ایسا بھی نہ ہو, کیونکہ عمران خان کا اس لانگ مارچ کو مسلسل ڈیلے کرنا اور اس کا ذکر کرنا اور پریشر بڑھانا جو ہے وہ انڈیکیٹ کرتا ہے ایک اور چیز کو. وہ ایک اور چیز کیا ہے؟ وہ ایک چیز یہ ہے کہ اس وقت ایک ٹرائی اینگل نیگوسیشنز ہو رہی ہے بیہائنڈ دا سین, جس میں تین بڑی پارٹیز ہیں. سب سے بڑی پارٹی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے, دوسری طرف پی ڈی ایم کی جماعتوں کے دو کمپوننٹس ہیں, ایک اس میں لیڈنگ پی ایم ایل این ہے, ان کے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی ہے زرداری صاحب کی, اور پھر تیسری طرف تحریک انصاف ہے. تو ایک طرف تو اسٹیبلشمنٹ کی پی ایم ایل این کے ساتھ بیہائنڈ دا سینز نیگوسیشنز ہو رہی ہے, ایک طرف ان کی پی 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 کے ساتھ نیگوسیشنز ہو رہی ہے, اور تیسری طرف ان کی پاکستان تحریک انصاف کے جو انڈائریکٹ نیگوشیٹرز ہیں, یعنی عمران خان سے رابطے نہیں ہیں لیکن عمران خان کی ایک چھوٹی سی بیہائنڈ دا سینز ٹیم ہے, اور جس کے ساتھ ان کی نیگوسیشنز ہو رہی ہیں, جس میں اکثر نام لیا جاتا ہے پرویز خٹک صاحب کا, اسد کیسر صاحب کا, اور کچھ اور لوگوں کا اس میں نام جو ہے وہ لیا جاتا ہے. تو رابطے ہیں کانفیڈنس اور ٹرسٹ بلڈ اپ کرنے کے. انہی رابطوں کے نتیجے میں انفیکٹ ایک بہت سینئر ریسپیکٹڈ آرمی کے 3 اسٹار جنرل تھے, جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے پریزیڈنٹ ہاؤس میں پریزیڈنٹ عارف الوی کے پریزیڈنسی میں اب سے چند ہفتے پہلے جنرل قمر جاوید باجوہ اور عمران خان کی ایک ملاقات بھی کروائی تھی, جس کے بعد عمران خان صاحب ایک کامران خان کے ٹیلی ویژن پروگرام میں اپیئر ہوئے, جہاں انہوں نے ایک ممکنہ پوٹینشیل ایکسٹینشن کی جنرل قمر جاوید کے بعد بھی انہوں نے کر دی تھی. تو یہ جو رابطے ہیں اس میں ایک ٹرائی اینگولر نیگوسیشنز ہو رہی ہے. مجھے یہ گمان ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو 16 اکتوبر کے الیکشن نہیں روکے اور ہونے دیے ہیں, شاید یہ انہی ٹرائی اینگولر نیگوسیشنز کے نتیجے میں ہوا ہے, بیکاز ان الیکشنز کا کیا رزلٹ نکلے گا ہمیں پتہ نہیں ہے. عام توقع یہ ہے کہ عمران خان نیشنل اسمبلی کی ساتوں سیٹیں جہاں وہ کھڑے ہیں وہ جیت سکتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ایک آدھ سیٹ وہاں ہار جائیں. کچھ آرگومنٹ ایسا بھی ہے کہ اگر ساری سیٹیں انہوں نے سویپ کر لیں تو پھر پی ڈی ایم اتنی خوفزدہ ہو جائے گی, بیکاز کراچی میں ایم کیو ایم سے مقابلہ ہے, پنجاب میں پی ایم ایل این سے مقابلہ ہے, اور خیبر پختونخوا میں اے این پی اور مولانا سے مقابلہ ہے. تو پی ڈی ایم جو ہے اس کے پاس یہ آرگومنٹ ہو جائے گا کہ ہم جنرل الیکشن بہت دیر تک نہیں کراتے. آن دی ادر ہینڈ ان بائی الیکشنز کے نتیجے میں جنرل الیکشن کی طرف, یعنی مارچ اپریل میں ممکنہ جنرل الیکشن کی طرف بھی ایک راہ نکل سکتی ہے. تو ایک ٹرائنگولر نیگوسیشنز ان سب پارٹیز کے درمیان چل رہی ہے, جس میں کوئی چیز حتمی طور پہ ڈیسائیڈ نہیں ہو سکی. اب ظاہر ہے کہ عمران خان صاحب کو الیکشن چاہیے, وہ یہ چاہیں گے کہ نومبر کے فوراً بعد سمویئر ان دسمبر کے شروع میں نیشنل اسمبلی جو ہے اس کو توڑا جائے اور ایک الیکشنز کی تاریخ کا اعلان کیا جائے, اور اگر 90 دن اس میں آپ ڈالیں گے تو اس کا مطلب ہے دسمبر, جنوری, فروری, تو مارچ پہ کہیں الیکشن ہو سکتے ہیں. دوسری طرف جو پی ایم ایل این کی کلوز سورسز ہیں وہ کہتے ہیں کہ نہیں, اسٹیبلشمنٹ نے ہمیں بتا دیا ہے اور ہم نے اسٹیبلشمنٹ کو بتا دیا ہے کہ ہم نے تو اپنی ٹرم مکمل کرنی ہے اور الیکشن اکتوبر نومبر 2023 سے پہلے نہیں ہو سکتے ہیں. بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ وہ صحیح کہتے ہیں اور عمران خان ٹریپ ہو چکے ہیں. مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے کہ یہ سچویشن اتنی دیر تک نہیں چل سکے گی, بیکاز خاصی ٹینشن ہے سسٹم کے اندر. اب نواز شریف صاحب کیا چاہتے ہیں, دس از دا لاسٹ پوائنٹ. نواز شریف صاحب جو ہمارے کانوں میں پہنچ رہا ہے, کچھ اس میں اسسن بھی ہے, انالیسس بھی ہے, لیکن کچھ ایسی خبریں بھی ہیں کہ نواز شریف صاحب کے 3 مطالبات ہیں. ایک تو یہ کہ میری ڈسکوالیفیکیشن ختم ہونی چاہیے, جو لائف ڈسکوالیفیکیشن ہے, میرے پہ جو کیسز ہیں وہ ختم ہونے چاہیے تاکہ میں واپس پاکستان آ سکوں. اور یہ کہ میں پنجاب حکومت کو ٹریڈ آف کرنے کو تیار ہوں. فیڈرل گورنمنٹ بے شک ہم سے لے لی جائے, ہم سرنڈر کر دیتے ہیں اسلام آباد کو, لیکن ہمیں پنجاب کی حکومت چاہیے. نواز شریف صاحب بینگ دی ایکسپیرینس پالیٹیشین, اور ظاہر ہے کہ ان کا بہت ایکسپیرینس ہے 1982 سے اب تک, کوئی سمجھتے ہیں کہ اگر مجھے پنجاب حکومت مل جائے تو پھر میں انتظامیہ کی مدد سے, ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ ان کا پیٹ گروپ ہے, پولیس ان کی پیٹ گروپ ہے, بہت ڈیپ ان کی انروڈ ہے, پنجاب کی عدلیہ کے ساتھ بھی ان کے بڑے اچھے تعلقات ہیں, بار ایسوسیشنز کے ساتھ بھی, میڈیا کے ساتھ بھی. تو میں اس وقت عمران خان نے جو بخار پیدا کیا ہوا ہے, جو پاپولیرٹی جنریٹ کی ہوئی ہے, جس کا آج آپ نے مظاہرہ پھر دیکھا انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کے ساتھ ان کی میٹنگ میں, تو میں اس کا کوئی حل نکال لوں گا اور میں ایک دفعہ پھر پی ایم ایل این کو رینوویٹ کر لوں گا. اور جو انہوں نے لندن سے اپنا ویڈیو میسج ایشو کیا, اس میں بات بڑی واضح ہے کہ وہ خود تو شاید کینڈیڈیٹ نہیں ہوں گے, وہاں سوال ان سے ضرور پوچھا گیا, لیکن وہ ٹائم پرائم منسٹر نہیں بننا چاہیں گے, لیکن وہ اپنی صاحبزادی جو ہے اس کو ایز اے پرائم منسٹریل کینڈیڈیٹ پچ کرنا چاہیں گے ان دی پوٹینشیل الیکشنز آف مارچ 2023. یہ اب تک کی ہماری اسیسمنٹ. تو یہ ان کی 3 کنڈیشنالٹیز ہیں, لیکن چیزیں پھنسی بھی اس چیز کے اوپر ہیں کہ ساتھ ہی نواز شریف صاحب چاہیں گے کہ جو ٹرانزیشن ہونی ابھی, اچھا اب یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ بہت سے سیاسی حلقے جو بہت پاور سینٹرز کے قریب ہیں, وہ جب ان سے پوچھتے ہیں کہ کیا یار جنرل باجوہ واقعی جا رہے ہیں 29 نومبر کو, ایک نیا آرمی چیف آ رہا ہے, تو وہ چپ ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ unless it happens, we are not sure.
यानी जब तक ये चीज़ हो नहीं जाती हम इसका हतमी तौर पे कुछ कह नहीं सकते। ये भी देखना पड़ेगा, ये सूरत हाल अगले चंद दिनों में, एक हफ्ते या 2 हफ्तों में ये सिचुएशन क्लियर होगी। यानी सीरियस पॉलिटिकल सर्कल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, का वो सीरियस पॉलिटिकल सर्कल पीएमएलएन के हों या पीपीपी के हों या पीटीआई के हों, वो गुरेज करते हैं एक फाइनल कमेंट करने से। वो कहते हैं कि अभी देखना पड़ेगा कि जनरल बाजवा जा रहे हैं या रुक रहे हैं कुछ महीनों के लिए या एक पूरे साल के लिए। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर जनरल बाजवा जा रहे हैं, वो जा भी सकते हैं, साथ वो ये नहीं रूल आउट नहीं करते कि वो नहीं जा सकते, वो कह रहे हैं कि डिसाइडेड नहीं है, हो सकता है वो रुक जाए, हो सकता है वो चले जाएं। इन केस वो चले जाते हैं तो जनरल बाजवा की जो एक्सपेक्टेशंस और डिमांड होंगी और उनकी जो ख्वाहिश होगी वो, और जो नवाज शरीफ साहब की एक्सपेक्टेशंस हैं वो क्रॉस पर्पसेस में है, क्योंकि फैसला नवाज शरीफ साहब ने करना है, शहबाज शरीफ साहब ने फैसला करना नहीं है, उन्होंने सिर्फ साइन करने हैं उसके ऊपर। तो नवाज शरीफ साहब की जिस तरह से हमेशा ख्वाहिश है, उनकी ख्वाहिश होगी कि एक ऐसा आर्मी चीफ आए जो इस पॉलिटिकल क्राइसिस में उनकी मदद करे और उनकी पॉलिटिक्स को रेनोवेट करने, री इंस्टीट्यूट करने में उनकी मदद करे। हमेशा उनकी ख्वाहिश रही कि ये मेरी प्रोटेक्शन करे। और जो कि आप अखबारात में अक्सर एनालिसिस देखते हैं, मीडिया में लोग कहते हैं कि हमेशा उन्होंने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ चुना, 6 आर्मी चीफ वो चुन चुके हैं और कभी भी उनकी कैलकुलेशन जो है वो ठीक साबित नहीं हुई। दिस इज नॉट ट्रू। अगर आप ये देखें कि 2013 में जब उन्होंने जनरल राहील शरीफ की सिलेक्शन की, अगर आप इसके सोबर एनालिसिस करें तो 2013 से 2016 तक जनरल राहील शरीफ ने नवाज शरीफ साहब के साथ बहुत कॉपरेट किया, और बावजूद उसके कि 2014 के बाद और 2014 के धरनों में नवाज शरीफ साहब बड़े सीरियस क्राइसिस का शिकार थे, और जनरल राहील शरीफ के पास बड़ी अपॉर्चुनिटी थी कि वो उस वक्त इमरान खान और तहरीक इंसाफ की मदद कर सकते थे, जिनको एक सेकंड टीयर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट हासिल थी। लेकिन जनरल राहील शरीफ की सपोर्ट इमरान खान और उनकी धरना देने वालों को नहीं थी। अब तक की पाकिस्तान हिस्ट्री का एक सेटल्ड किस्म का फैक्ट है, जिससे वाकिफ होना जो है वो बहुत ज़रूरी है। तो जनरल राहील शरीफ ने प्रोटेक्ट किया नवाज शरीफ साहब को, और आखिरी वक्त तक प्रोटेक्ट करते रहे। फिर वो एक्सटेंशन भी चाहते थे इन रिवॉर्ड ऑफ हिज गुड सर्विसेज टू नवाज शरीफ, लेकिन वो एक्सटेंशन उनको नवाज शरीफ साहब ने नहीं दी। उसके बाद नवाज शरीफ साहब जनरल बाजवा को जब लेके आए तो उसमें भी है कि उनकी एक अंडरस्टैंडिंग थी कि जनरल बाजवा भी उनको, क्योंकि उस वक्त पनामा गेट के हवाले से एक पॉलिटिकल क्राइसिस फ्रॉम द मार्च 2016 शुरू हो चुका था, और जनरल बाजवा ने भी उनको आके सॉफ्ट क्वेश्चन देने की कोशिश की, उनको बचाना चाहा, उनको उनके साथ कॉपरेट किया, उन्होंने उनके खिलाफ कुछ नहीं किया। लेकिन बाद में बाकी सारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, मीडिया और एक सिविल सोसाइटी और पीटीआई ने एक ऐसा माहौल खड़ा कर दिया सड़कों के ऊपर, सोशल मीडिया में एक ऐसा आर्गुमेंट क्रिएट हो गया, और उस वक्त की जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी वो इतनी हॉस्टाइल हो चुकी थी टू शरीफ फैमिली या नवाज शरीफ साहब, कि जनरल बाजवा, द आर्गुमेंट से कि नवाज शरीफ साहब को बावजूद इसके कि वो उनसे सिंपैथेटिक थे और वो महसूस करते थे कि जनरल जनरल के राहील शरीफ साहब के शरीफ ने, नवाज शरीफ साहब ने उनको आर्मी चीफ बनाया, वो उनको उस सिचुएशन में बचा नहीं सके। बट द स्टोरी डजंट एंड देयर, बिकॉज उसके बाद जब वो आर्मी चीफ बने और खास करके जैसे जैसे वो ज़्यादा फर्म और मुस्तहकम हुए अपनी पोजीशन में, तो उन्होंने नवाज शरीफ साहब पे बड़ी मेहरबानियाँ की। नवाज शरीफ साहब को उन्होंने बेल आउट किया, उनको निकाल के उन्होंने, क्योंकि उनके इन्फ्लुएंस के बगैर ये हो नहीं सकता था। द आर्गुमेंट ये है, एनालिसिस ये है कि जनरल बाजवा ने राहील शरीफ साहब को, सॉरी, जनरल बाजवा ने नवाज शरीफ साहब को निकाला और निकाल के उनको लंदन में रिहेबिलिटेट किया, और उस वक्त गालिबन उनकी कोशिश ये थी कि मरीम नवाज साहिबा को भी भेज दिया जाए, लेकिन रेजिस्टेंस इतनी थी इमरान खान की तरफ से और जो धड़े थे इस्टेब्लिशमेंट के, जनरल फैज़ की तरफ से प्रॉब्ली, कि वो मरीम नवाज को उस वक्त बाहर नहीं भेज सके। और यही वजह है कि मरीम नवाज जो हैं वो बहुत टॉक्सिक रही हैं जनरल फैज़ के हवाले से, बिकॉज उनको पता था कि अगर वो नहीं जा सकी बाहर इन दी नवंबर ऑफ 2019, उसकी प्रिंसिपल वजह वो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस थी जो जनरल फैज़ ने एस डी जी आई एस आई जो है उस स्टेज पे शो की। ये बहुत सी बातें लोगों को पता है, शायद लोग इसको टेलीविजन प्रोग्राम्स में कह नहीं सकते, आहिस्ता आहिस्ता कह भी रहे हैं, और आने वाले महीनों में आप देखेंगे कि लोग खुल के इन बातों की जो है जिक्र भी करेंगे, ये चीज़ें जो हैं वो लिखी भी जा सकेंगी। अब जनरल बाजवा ने भी उनको बचाने की कोशिश की, और फिर जनरल बाजवा ने उनको रिहेबिलिटेट किया, और ये आर्गुमेंट भी बिल्ड अपॉन किया जा सकता है कि जनरल बाजवा ने नवाज शरीफ साहब का जितना भी कर्ज था उनको आर्मी चीफ बनाने का, वो पूरा कर दिया। इमरान खान की हुकूमत जा चुकी है, नवाज शरीफ साहब लंदन चले गए, मोहतरमा मरियम नवाज वहाँ जा चुकी हैं, हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ के जो केसेस हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, नेशनल अकाउंटेबिलिटी को ऑर्डिनेंस जो है उसका एक नया कानून आ चुका है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन जो है वो ख़त्म हो गई है, डेड हो गई है, ओवरसीज़ वोट जो है वो ख़त्म हो गया। तो बहुत सी वो चीज़ें जो नवाज शरीफ साहब की रिक्वायरमेंट हो सकती थी वो सिस्टम ने उन्हें डिलीवर कर दिए हैं। इसमें आर्गुमेंट यह है कि शायद इसके आगे वो उनको कुछ डिलीवर ना करना चाहें, बिकॉज वो चाहेंगे कि मेरी एक इंटैक्ट लेगेसी हो, मैं अब सेफली इस सिस्टम से मेरा एग्जिट जो है वो हो जाएगा। तो और वो ये चाहेंगे कि एक ऐसा आर्मी चीफ आए जिसको इनसाइड द मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट उसकी रिस्पेक्ट हो,
वो नॉन कंट्रोवर्शियल हो, और पाकिस्तान का जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो भी उस नए आर्मी चीफ को कंट्रोवर्शियल ना बनाएं, उसकी इज्जत करें, उसको एक्सेप्ट कर लें। नवाज शरीफ साहब की ऑन दी अदर हैंड तो जाहिर है कि और ऐसा जो चीफ होगा वो जनरल बाजवा की लेगेसी को डिफेंड कर सकता होगा, और जो लोग उनके ऊपर उंगलियां उठाएंगे या अटैक करेंगे वो उनको प्रोटेक्ट करेगा, और वो मॉरली उसकी इतनी अथॉरिटी होगी कि वो उनको प्रोटेक्ट कर सकता हो। तो जनरल बाजवा की जो ख्वाहिश है, जो उनकी स्ट्रेटेजिक नीड है, वो बड़ी सिंपल है और समझ आती है। ऑन दी अदर हैंड नवाज शरीफ साहब की नीड भी समझ आती है कि उनको एक ऐसा आर्मी चीफ चाहिए होगा जो जिस पे वो मेहरबानी करें। अगर वो टोटली यानी मेरिट पे ही होगा तो ज़ाहिर है वो मेहरबानी उस पर नहीं कर रहे होंगे, बिकॉज उनको तो कोई ऐसा चीफ चाहिए होगा जो उनकी पॉलिटिक्स को बेल आउट करने में इस स्टेज में, बिकॉज इस वक्त उनकी पॉलिटिक्स बहुत बड़े क्राइसिस का शिकार है, क्योंकि ठीक है उन्होंने सारे मसाइल हल कर लिए लेकिन पॉलिटिक्स उनकी फंसी भी है। PML इज अ डाइंग डायनासोर इन पंजाब। तो उनको एक ऐसी आर्मी ट्रांजिशन चाहिए होगी जो उनकी एनालिटिकली स्पीकिंग जो उनकी इस सियासत को बेल आउट करने में मदद करे। और यहाँ पर इस वक्त चीज़ें जो है नेगोशिएशन में फंसी हैं, और इसका मुझे बताया जा रहा है कि इसका कोई आउटकम जो है वो अगले कुछ दिनों के अंदर, यानी आज हम 12 तारीख की रात होगी, आप समझें 20 अक्टूबर तक ऐन मुमकिन है कि इस पूरी कश्मकश का एक रिजल्ट जो है वो हमारे सामने आ जाए। थैंक यू।